अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। क्या आपने कभी गौर किया है कि इस दुनिया में औरत क्या है? तो मेरे भाई, औरत इस दुनिया के खूबसूरत चेहरे की एक आँख है, और अगर औरत ना होती तो इस दुनिया की सूरत एक आँख कानी की तरह होती। इसीलिए मेरे प्यारे दोस्तों, हम इस वीडियो में आप लोगों को औरत क्या है से लेकर औरत इस्लाम आने से पहले किस हाल में थी और औरत आने के बाद किस हाल में है, मुकम्मल इस्लामिक हिस्ट्री बयान बताने वाली हूँ, जिसे देखकर आप लोगों की ईमान ताज़ा हो जाएगी। तो आप लोगों से गुजारिश है कि आप लोग इस वीडियो को पूरा देखने के साथ इस वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा, और अपने घर की औरतों के साथ, अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। तो मेरे दोस्तों, इस दुनिया में औरत खुदा की बड़ी बड़ी नेमतों में से एक बहुत बड़ी नेमत है। औरत दुनिया की आबादकारी और दीनदार में मर्दों के साथ तकरीबन बराबर की शरीक है। औरत मर्द के दिल का सुकून, रूह की राहत, जहन का इत्मीनान, बदन का चैन। औरत आदम अलैहिस्सलाम और बीबी हव्वा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के सिवा तमाम इंसानों की माँ है, इसीलिए वे सबके लिए काबिल एहतराम हैं। औरत का वजूद इंसानी तमन के लिए बेहद ही ज़रूरी है। अगर औरत ना होती तो बाकी की ज़िंदगी जंगली जानवरों से भी बदतर होती। औरत बचपन में भाई बहनों से मोहब्बत करती है, शादी के बाद शौहर से मोहब्बत करती है, और माँ बनकर अपनी औलाद से मोहब्बत करती है। इसीलिए औरत दुनिया में प्यार में मोहब्बत का एक ताजमहल है। लेकिन औरतों का इस्लाम आने से पहले का हाल बहुत ही ख़राब था। दुनिया में औरतों की कोई इज्जत व बुक नहीं थी। मर्दों की नज़र में इससे ज़्यादा औरतों की कोई हैश ही नहीं थी। सिर्फ वे मर्दों की नफसानी ख्वाहिशें पूरी करने का एक खिलौना बनी हुई थी। औरतें दिन रात मर्दों की किस्म किस्म की खिदमत करती थीं, और तरह तरह के कामों से यहाँ तक कि दूसरों के यहाँ मेहनत मजदूरी करके जो कुछ भी कमाती थीं वह भी मर्दों को ही दे दिया करती थीं। मगर जालिम मर्द फिर भी इन औरतों को कोई कद्र नहीं करते थे, बल्कि जानवरों की तरह इनको मारते और पीटते थे, और ज़रा ज़रा सी बात पर औरतों के कान, नाक वगैरह के आज़ा काट लिया करते थे, और कभी कभी तो कत्ल भी कर डालते थे। और उस दौर में अरब के लोगों के यहाँ अगर लड़की पैदा हो जाती थी तो उन लड़कियों को ज़िंदा दफन कर दिया जाता था, और बाप के मरने के बाद उसके लड़के जिस तरह बाप की जायदाद और सामान के मालिक हो जाया करते थे, उसी तरह अपने बाप की बीवियों के मालिक भी बन जाया करते थे, और इन औरतों को ज़बरदस्ती लोंडियाँ बनाकर रख लिया करते थे। औरतों को इनके माँ बाप, भाई बहन या शौहर की मिराश में से कोई हिस्सा नहीं मिलता था। न औरतें किसी चीज़ की मालिक हुआ करती थीं, और अरब के बाज़ काबिलों में ये जालिमा दस्तूर था कि बेवा हो जाने के बाद औरतों को घर से बाहर निकाल कर एक छोटे से तंगो तारीक झोपड़ों में 1 साल तक कैद में रखा जाता था। वह झोपड़े से बाहर नहीं निकल सकती थीं, ना गुस्ल करती थीं, ना कपड़े बदल सकती थीं। खाना पीना और अपनी सारी ज़रूरतें उसी झोपड़े में पूरी करती थीं। बहुत सी औरतें तो घुट घुट कर मर जाती थीं, और जो ज़िंदा बच जाती थीं वो 1 साल के बाद इनके आंचल में ऊँट को मेनियाँ डाल दी जाती थीं, और इनको मजदूर किया जाता था कि वे किसी जानवर के बदन से अपने बदन को रगड़े, फिर सारे शहर का उसी गंदे लिबास में चक्कर लगाए, और इधर उधर ऊँट की मंगनियार हुई चलती रहें। ये इस बात का ऐलान होता था कि इन औरतों की इद्दत ख़त्म हो गई है। इसी तरह की दूसरी भी तरह तरह की ख़राब और तकलीफ़ दह रस्में थीं, जो गरीब औरतों के लिए मुसीबतों और बलाओं का पहाड़ बनी हुई थीं, और बेचारी मुसीबत की मारी औरतें घुट घुट कर और रो रो कर अपनी ज़िंदगी के दिन गुजारती थीं। अपने हिंदुस्तान में तो बेवा औरतों के साथ ऐसे ऐसे दर्दनाक जालिमा सलूक किए जाते थे कि जिनको सोच सोच कर कलेजा मुंह को आ जाता है। हिंदू धर्म में हर औरत के लिए पूर्ण था कि वे ज़िंदगी भर किस्म किस्म की खिदमत करके पति पूजा यानी कि शौहर की पूजा करती रहे, और अगर शौहर की मौत हो जाए तो उसके बाद उसकी चिता की आग के शोलों पर ज़िंदा लेटकर सती हो जाए, यानी कि शौहर की लाश के साथ ज़िंदा औरत भी जलकर राख हो जाए। गर्ज पूरी दुनिया में बेरहम और जालिम मर्द औरतों पर ऐसे ऐसे जुल्मों सितम के पहाड़ तोड़ते थे। इन जुल्मों की दास्तान सुनकर एक दर्दमंद इंसान के सीने में रंजो गम से दिल टुकड़े टुकड़े हो जाता था।
ان مظلوم اور بے بس عورتوں کی مزدوری لاچاری کا یہ عالم تھا کہ سماج میں نہ عورتوں کے لیے کوئی حقوق تھے، نہ ان کی مظلومیت پر داد و فریاد کے لیے کسی قانون کا کوئی سہارا تھا۔ ہزاروں برس تک یہ ظلم و ستم کی ماری دکھیاری عورتیں اپنی اس بے بسی اور لاچاری پر روتی بلبلاتی اور آنسو بہاتی، مگر دنیا میں کوئی بھی ان عورتوں کے زخموں پر مرہم رکھنے والا اور ان کی مظلومیت کی آنسوؤں کو پہنچنے والا دور دور تک نظر نہیں آتا تھا۔ دنیا میں کوئی بھی ان کے دکھ درد کی فریاد سننے والا نہیں تھا، نہ کسی کے دل میں ان عورتوں کے لیے بال برابر بھی رحم اور جذبات تھا۔ عورتوں کے اس حال زار پر انسانیت رنج و غم سے بے چین اور بے قرار تھی، مگر اس کے لیے ان کے سوا کوئی چارہ کا نہیں تھا۔ وہ رحمت خدا بندی کا انتظار کرے کہ خدا تعالیٰ غیب سے کوئی ایسا سامان پیدا فرما دے کہ اچانک ساری دنیا میں ایک انوکھا انقلاب مدار ہو جائے اور لاچار عورتوں کا سارا دکھ درد دور ہو کر ان کا بیڑا پار ہو جائے۔ تو چنانچہ رحمت کا آفتاب جب طلوع ہو گیا تو ساری دنیا نے اچانک یہ محسوس کیا کہ جب ہمارے رسول حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم خدا کی طرف سے دین اسلام لے کر تشریف لائے تو دنیا بھر کی ستائی ہوئی عورتوں کی قسمت کا ستارہ چمک اٹھا اور اسلام کی بدولت ظالم مردوں کے ظلم ستم سے کچلی اور روندی ہوئی عورتوں کا درجہ اس قدر بلند ہو گیا کہ اس کے بعد زندگی اور موت کے ہر مرحلے اور ہر موڑ پر عورتیں مردوں کے دوش بزد کھڑی ہو گئیں، مردوں کی برابری کے درجے پر پہنچ گئیں۔ ماں کی طرح عورتوں کے بھی حقوق مقرر ہو گئے اور ان کے حقوق کی حفاظت کے لیے خدا بند نے قانون آسمان سے نازل کیے۔ ان کے حقوق دلانے کے لیے اسلامی قانون کی ماتحتی میں عدالتیں قائم ہو گئیں، عورتوں کو مالکانہ حقوق حاصل ہو گئے، تو عورتیں اپنے مہر کی رقم، اپنے تجارتوں، اپنی جائیداد کی مالک بنا دی گئیں، اپنے ماں باپ، بھائی بہن، اولاد اور شوہر کی میراث سے وارث قرار کر دی گئیں۔ وہ عورتیں جو مردوں کی جوتیوں سے زیادہ ذلیل و خوار اور انتہا مجبور اور لاچار تھیں، وہ مردوں کے دلوں کا سکون اور ان کے گھروں کی مالکہ بن گئیں۔ تو چنانچہ قرآن مجید نے صاف صاف لفظوں میں اعلان فرما دیا ہے کہ اللہ نے تمہارے لیے تمہاری زندگی سے بیویاں پیدا کر دیں تاکہ تمہیں ان سے تسکین حاصل ہو، اور اس نے تمہارے درمیان محبت اور شفقت پیدا کر دی۔ اب کوئی مرد بلا وجہ نہ عورتوں کو مارتا پیٹتا ہے، نہ ان کو گھروں سے نکال سکتا ہے، اور نہ ہی کوئی ان کے مال و اسباب یا جائیداد کو چھین سکتا ہے، بلکہ ہر مرد مذہبی طور پر عورتوں کے حقوق ادا کرنے پر مجبور ہے۔ تو چنانچہ خدا بندے قدوسی نے قرآن مجید میں فرمایا کہ عورتوں کے مردوں پر ایسے ہی حقوق ہیں جیسے مردوں کے عورتوں پر، اچھے سلوک کے ساتھ، اور مرد کے لیے فرمان جاری فرما دیا کہ اچھے سلوک سے عورتوں کے ساتھ زندگی بسر کریں۔ تمام دنیا دیکھ لے کہ دین اسلام نے میاں بیوی کی اجتماع زندگی کی صدارت اگرچہ مرد کو عطا فرمائی ہے، اور مرد عورتوں پر حاکم بنا دیے گئے ہیں، تاکہ نظام خانداری میں اگر کوئی بڑی مشکل آن پڑے تو مرد اپنی خدا خود طاقت اور صلاحیت سے اس مشکل کو حل کر سکے۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ جہاں مردوں کے کچھ حقوق عورتوں پر واجب کر دیے گئے ہیں، وہاں عورتوں کے بھی کچھ حقوق مردوں پر لازم ٹھہرا دیے گئے ہیں۔ اسی لیے عورت اور مرد دونوں ایک دوسرے کے حقوق میں جکڑے ہوئے ہیں، تاکہ دونوں ایک دوسرے کے حقوق کو ادا کر کے اپنی ابتدا زندگی کو شادمانی میں مسرت کی جنت بنا لیں اور نفاق و شقاقوں کے جہنم سے ہمیشہ کے لیے آزاد ہو جائیں۔ عورتوں کو درجہ و مراتب کی اتنی بلند منزلوں پر پہنچا دینا، یہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا وہ احسان اور عظیم ہے کہ تمام دنیا کی عورتیں اگر اپنی زندگی کی آخری سانس تک اس احسان کا شکریہ ادا کرتی رہیں، پھر بھی وہ اس عظیم و شان احسان کی شکر گزاری سے سبق دوش نہیں ہو سکتی۔ تمام دنیا کے محسن اعظم حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان رحمت کا کیا کہنا۔ تو دوستو، اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہو تو اسے لائک اور آگے اپنی ماں بہنوں میں اور اپنے دوستوں میں ضرور شیئر کریں، تاکہ لوگوں کو پتہ چل سکے کہ پہلے کے دور میں اور اب کے دور میں عورتوں کی عزت میں کتنا فرق آیا ہے۔ اللہ حافظ۔